औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम संगी साथी दोस्त अब असी आज आस्ताना आलिया चरागिया तारक मिजात कानून सही वाला हाजिर है इंशाअल्लाह ताला। आज 26 मार्च सन 2025 और 25वां रोज़ा इंशाअल्लाह ताला इस माह मुक़द्दस का 25वां रोज़ा जारी व सारी है। आज सुबह मॉर्निंग आज दी खूबसूरत गल आहिस्ता आहिस्ता माह मुक़द्दस भी अपने अख्ताम पसीर इस साल का और मुबारक रातां रहमतां बरकतां नेमतां भी हो रही ने बेशुमार अल्लाह ताला दी और ताक रातां भी जारी ने। असी आस्ता ने हाजिर हैं इंशाअल्लाह ताला। कुरान पाक के अंदर रब ताला ने फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। अल्लाह के ज़िक्र के अंदर अल्लाह की याद में दिलों का चैन है, सुकून है। हर बंदा सोचता है कि जी कि मैं अल्लाह मैनू सुकून भी होवे, मैनू चैन होवे, मेरी परेशानियां दूर होवे, मैं सुख दा सांस लेवां। मकसद हर बंदा परेशान है, जिन्हों देखो परेशान है, जहनी टेंशन का शिकार है, ज़िंदगी उदास गुजर रही है, दुख गम ज़दा ज़िंदगी गुजर रही है। पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि चैन सुकून जड़ा है वो मेरे ज़िक्र के अंदर है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। अल्लाह के ज़िक्र के अंदर अल्लाह की याद के अंदर दिलों का चैन है। पर इंसान परेशान है, की करिए? असी भटक गए, असी रमज़ान शरीफ के अंदर जिन चीज़ों को मना किया गया असी मना नहीं होते। असी परेशान हो गए, भटक गए, असी गुमराह हो गए, असी बेहयाई करते हैं, झूठ बोलते हैं, गीबत करते हैं, रमज़ान शरीफ के रोज़े रखते हैं, फिर भी असी बुराइयां करते हैं, सियाकारियाँ करते हैं। और रब्बुल आलमीन रहीम है, करीम है। वो कहता है कि मेरे को आओ, माफ़ी मंगो, तौबा करो। तौबा करने वाला इंज है जिवें कि उन्हें गुनाह की नहीं। मेरे नबी ने फरमाया। लेकिन यह बंदा गुमराह हो गया है, की करिए? जिंदगी चंगी होवे, जिंदगी सीधी गुजरे, जिहदा वास्ते अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर फरमाया असी नमाज पढ़ते हैं इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह चला हमें सीधे रास्ते पर। किन के रास्ते पर? अनअमत अलैहिम, जिन पर तूने इनाम किया, जिनको तूने नवाजा, जिन पर तूने करम किया, वो अहलुल्लाह है। उनका दिल हर वेले अल्लाह का जिक्र करता है, उन्होंने दिल दे अंदर अल्लाह का नूर है। उन्होंने करीब बैठांगे, अहलुल्लाह का अदब करांगे, अहलुल्लाह की बारगाह च हाजिर होवांगे, उन्होंने संगत इख्तियार करांगे, दिलों को चैन हासिल होएगा। ए दुनिया की यारी, दुनिया की बेवफा मुहब्बतां, दुनिया की दोस्ती, ए सारी ए छड़ के, ए गुमराहियां छड़ के, ए बदगुमानियां छड़ के उन लोगों की सोहबत संगत च ना बैठो जेड़े अल्लाह के वलियां तो दूर करे, जेड़े अल्लाह के प्यारे बरगज़ीदा बंदियां कोलों बैठन तो उन्होंने संगत इख्तियार करो तो दूर करन, उन्होंने संगत छड़ दो। ए बेवफा दुनिया की मुहब्बत छड़ दो। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दुनिया मुर्दार है, चाहने वाले कुत्ते ने, इन्हां दी मुहब्बत छड़ दो। ओदी मुहब्बत मौला से इश्क करो, मौला से मुहब्बत करो, मौला से प्यार करो। जितने भी बरगज़ीदा बंदे हैं वो अल्लाह ताला दे प्यारे बंदे ने, औलिया अल्लाह ने, वो अल्लाह के नाल इश्क करते हैं, वो प्यार करते हैं, वो उन्होंने कोई परवाह नहीं होती, उन्होंने दुनिया की परवाह नहीं होती। कोई कुछ कहे, कोई पत्थर मारे, कोई बट्टे मारे, कोई बुरा भला कहे, उन्होंने मौला नाल करता है कि ए मौला तू की कहता है। अल्लाह ताला जिब्राइल को फरमाता है जिब्राइल अर्श ते भी नदा कर दे, फर्श ते भी बंदियां दे दिलों के अंदर मेरे इस बंदे की मुहब्बत पैदा कर दे, क्योंकि मैं ये प्यार करता। जो अल्लाह मुहब्बत करता है, मैं अल्लाह के नाल प्यार करता, अल्लाह मेरे नाल प्यार करता है, तो फिर ए दुनिया वट्टे मारे, दुनिया पूरा भला कहे, कोई परवाह नहीं होती। असल इश्क मौला से, असल इश्क मौला से, असल मोहब्बत मौला से है उन्होंने नाल अल्लाह के नाल प्यार करो, मौला के नाल मुहब्बत करो। ए दुनिया की ए चीज़ां छड़ दो, फिर अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, दिलों के अंदर जिक्र होएगा अल्लाह का और फिर सुकून हासिल होएगा। अल्लाह के जिक्र के नाल सुकून हासिल होएगा। अल्लाह के जिक्र के नाल है परेशानियां दूर हो गया। अपने जुबान नू अपनी तस्वीर इख्तियार करो अल्लाह के जिक्र दी, अल्लाह के प्यारे आका हम साडे मदीने वाले मुस्तफ़ा साडे आका दी मोहब्बत की, मोहम्मद से मोहब्बत की मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, जी जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। इलामा साहब फरमा गए ने उस दर से मोहब्बत करें जिस दर से रब मिला है, वो कमरी वाले आका का दर है, वो मदीना मुनव्वरा है। उस दर से मोहब्बत करो जिनसे मेरे आका ने मोहब्बत की, उनकी ग़ुलामी का पटा अपने गले से पाओ। सैयदा तैयबा ताहिरा खातून जन्नत फातिमा तुज़ारा सलामुल्लाह अलैहा।
مولا مشکل کشا حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم، امام مولا حسن، امام مولا حسین، انہاں دی آل پاک، انہاں دی اولاد پاک سادات دا ادب کرو، انہاں دے نال عشق کرو، انہاں دے نال محبت کرو، انہاں دے نال پیار کرو، اور رب دا پتہ دس دیں گے، او ایڈریس دس دیں گے جدھر رب ملدا ہے، جدھر رب دا ذکر ہوندا ہے۔ انہاں دی سنگت اور انہاں دی صحبت دے اندر بیٹھو، انہاں دی اہل اللہ دی محبت اختیار کرو، انہاں دی سنگت اختیار کرو، پھر اہل اللہ دی محبت دے اندر رب تعالیٰ دی پہچان ہوئے گی، رب تعالیٰ دی وحدانیت، رب تعالیٰ دا ذکر ہوئے گا۔ ذکر کرنے گے میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حدیث پاک دے اندر فرماندے نے، عرض کی تھی غلامہ نے، یا رسول اللہ ہم میں سے کون سے نیک لوگ ہیں جن کی سنگت سے ہماری دنیا اور آخرت بہتر ہوئے گی؟ تو سرکار نے فرمایا کہ تم میں سے وہ نیک لوگ ہیں ان کی سنگت اختیار کرو جس سے دنیا بھی بنے گی اور آخرت بھی بنے گی۔ وہ اہل اللہ ہیں، وہ جن کے دل اللہ کی محبت سے سرشار ہیں، جن کی سنگت اور صحبت میں بیٹھ کر تمہیں اللہ کی یاد آئے، ان لوگوں کی سنگت اختیار کرو، ان لوگوں کی صحبت اختیار کرو جن کے پاس بیٹھنے سے اللہ کی یاد آئے، اللہ کا ذکر ہو۔ تو لہٰذا اہل اللہ کی صحبت اختیار کرو، اہل اللہ سے محبت کرو، پیار کرو، تاکہ رات تربیہ نے انشاءاللہ آنے والی 27ویں شب بھی ہوئے گی، ذکر ہوئے گا، جدھر بادشاہ کوئی اللہ کے نیک بندے ملتے ہیں انہوں نے ہاتھ ہاتھ دو تاکہ دنیا بھی کامیاب ہوئے، آخرت بھی کامیاب ہوئے۔ رمضان شریف کا مہینہ چل رہا ہے، مبارک مہینہ چل رہا ہے، تو لہذا پریشانیاں، دکھ درد ہیں اور اداسی اور دل دی ہیں اور تکلیفاں اور جدو ٹھیک ہو گیا، جدو اعلیٰ بھی ذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کو اطمینان اور سکون حاصل ہوگا اللہ کے ذکر سے۔ اہل اللہ کی سنگت اور صحبت اختیار کرو تاکہ اللہ کا ذکر ہوئے، دلوں کو اطمینان ہوئے، دلوں کو سکون ہوئے۔ آج دی مارننگ دا پیغام تھا کہ اللہ کا ذکر بار بار کیا جائے، تسبیح کی جائے، اللہ کے ذکر دی، اور اہل اللہ کی سنگت اور صحبت میں بیٹھ کے دنیا اور آخرت بہتر ہوئے گی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر دعا ہے اسی دنیا دی اے تمام جو ہماری جو ہم ایسی گمراہ ہو گیا، بدگمان ہو گیا ہیں، جو اہل اللہ کی سنگت اور صحبت چھڑ دیتی ہے اور جنہوں نے دم قدم سے دنیا آباد ہے، وہ نیک اولیاء ہیں، ان کی سنگت اور صحبت چھوڑ کے ہم دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، دنیا کے پیچھے دوڑ رہے ہیں، جہاں سکون تلاش کرنے واسطے ہیں، پریشانیاں کا دور حل تلاش کرنے واسطے نہیں، دنیا نے نہیں دینا، اہل اللہ نے دینا ہے، ان کی سنگت اور صحبت نے دینا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے دعا ہے سانو اللہ تعالیٰ صحیح معنی کے اندر اہل اللہ دی سچی محبت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ کرم بالا کرم عطا فرمائے ہے تواڈے اُتے ساڈے اُتے رحمتاں نعمتاں ہون، اور سانو صحیح معنی تے اہل اللہ دی سچی محبت عطا فرمائے۔ آل نبی اولاد علی چراغ النبی دا آستانہ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ لوکی آندے نے لنگر کھاندے نے اور افطاریاں ہو رہی نے آستانے تے۔ اللہ تعالیٰ ڈھیروں برکت عطا فرمائے اور انہاں اہل اللہ کی سچی نسبت محبت عطا